कीमती किसी का वक्त था ही नहीं। बड़ी बड़ी उन्हें जंगें करनी है और मसाइल भी हुजूर से सीखने हैं ताकि हम लोगों को अच्छे से नमाज के मसाइल पता चल सके, रोजे की फर्जियत के बारे में सही से इल्म हो जाए। लेकिन सहाबा फिर भी वक्त निकाल करके मुस्तफा का मीलाद मनाते थे। आपको बताऊं हदीसे पाक पढ़ करके कि सहाबा का कितना कीमती वक्त था। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर से रिवायत है, वो कहते हैं लमनामु अहदिहिम सअतन खैरुन मिन अमलिन, है ना, कि सहाबा का सोना बेहतर है ना, मिन अहदिकुम उम्रहु, यानी सहाबा का एक पलड़े में सोना रखा जाए जो आप लोग आराम फरमाते थे, और दूसरे पलड़े में हमारी तमाम इबादत रखी जाए। लेकिन अब्दुल्लाह इब्ने, मैं अपनी ज़बानी नहीं कह रहा हूँ, हदीस में है ला मनामु अहदिहिम सअतन खैरुन मिन अमलिकुम उम्रहु, यानी कि वो सब एक तरफ और सहाबा का सोना एक तरफ। तो सहाबा का सोना जिस पलड़े में रखा जाएगा वो पलड़ा भारी होगा। वाह सुभान अल्लाह, वाह। इतना कीमती वक्त, लेकिन वो फिर भी वक्त निकाल करके मुस्तफा का मीलाद मनाया करते थे। तो हम सुन्नी सहीहुल अकीदा भी मुस्तफा का मीलाद मनाएंगे। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, अब मैं आपको बता दूं कि आज फिर एक एतराज होता है कि ये इस तरीके से डीजे और ये एहतमाम और ये झंडियां वगैरह नहीं लगाते थे, बैनर नहीं बनाते थे। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, जो ये एतराज करते हैं उन्हें ये भी पढ़ना चाहिए कि वो मुफलिसी का दौर था, फाका कशी का दौर था। एक वक्त खाते थे तो पेट पे पत्थर बांध के 3-3 दिन भूखे रहते थे, लिबास नहीं होता था पहनने का। मुझे याद आता है कि जंगे उहद में जब हजरत अमीर हमजा शहीद हो गए हैं, जो हुजूर के सगे चचा हैं, एक कमीज थी आपके पास जो इतनी छोटी थी कि अगर सर पे उड़ाते थे मैं मरने के बाद, इंतकाल के बाद, तो पैर खुले रह जाते। जब पैर पे डाली जाती थी तो सर खुला रह जाता। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह क्या करें, इसके अलावा दूसरी कोई चादर भी मैसर नहीं है। आका ने इरशाद फरमाया, है सहाबा सर ढक को पैर पे घास डाल। वो तंगी का दौर, और ये तुम्हारी कितनी अहमकाना बात है कि तुम झंडी तलाश करते हो जहां पहनने के लिए, पहनाने के लिए कफन मैसर न हो, वहां बैनर कहां से लगाए जाएंगे। ये अक्लमंदी की बात नहीं है। वो दौर मुफलिसी का था, तो सहाबा ने अपने हिसाब से मीलाद मनाया है, और ये दौर फरावानी का है। कोई किसी का गुलाम नहीं है, सब आजाद है, सबको फ्रीडम है। तो ये दौर और है, वो दौर और था। आप कई वाक़यात ऐसे ले सकते हैं। गज़वे तबूक का मौका है, ये जो सफर था ये सबसे लंबा सफर था। रास्ते में ज़्यादा सफर जो था वो खत्म हो जाता है। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह ज़्यादा सफर तो खत्म हो गया है, शिद्दत की भूख है, अगर आपका हुक्म हो तो ऊँट ज़िबा कर दिए जाए। आका इरशाद मशवरा हुआ, आका ने कहा ठीक है, उसको जो है कर लिया जाए। लेकिन हजरत उमर की जो नजर थी, निगाह थी, बड़ी बलीग थी। आप कहते हैं, या रसूलल्लाह आपके हुक्म के खिलाफ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरा एक अदना सा मशवरा ये है कि जिसके पास जो सामान रखा हुआ है उसको मंगाया जाए, फिर उस पर फातिहा पढ़ दिया जाए। आज फातिहा पढ़ने को शिर्क व बिदअत के हमारे ऊपर फतवे लग जाते हैं। हुजूर ने पढ़ा है, और वो भी मुश्किल वक्त में जब ज्यादा सफर खत्म हो गया है। अब वो फातिहा जो करते हैं वो लोग खुश हो जाए, जो नहीं करते हैं वो अपनी किस्मत पर मातम करें। हमें उनसे कोई मतलब ही नहीं है, हम करते हैं, हमारे पास दलील है, बस बात है, किसी और की हमें सुनना ही नहीं है। तुम कुछ भी कहो, हमारे पास दलील है। हुजूर के सामने वो ज़्यादा सफर, हज़रत उमर कहते हैं, या रसूलल्लाह जो भी जिसके पास हो वो ले लिया जाए, उसको जमा करके उस पर आप फातिहा पढ़ दीजिए। हज़रत उमर का ये अकीदा है कि हुजूर को इख्तियार है, और जब आप फातिहा पढ़ देंगे, आयते रब्बानियीन पढ़ेंगे, तो उसकी बरकतें ये होगी कि उसमें इजाफा हो जाएगा माल में।
اب جو سامان جمع کیا گیا تو تفسیر میں تشریح میں آتا ہے حدیث کی کہ وہ اتنا ہی سامان تھا جتنے میں ایک بکری کا بچہ، ایک بکری بیٹھ جائے۔ اب حضور نے اس پر ختم پڑھا، فاتحہ شریف پڑھی، اس کے بعد جب لوگوں میں تقسیم کیا گیا، روایت میں آتا ہے سب نے اپنی بوریاں بھری۔ یہ حضور کا اختیار نہیں تو اور کیا ہے کہ رکھا گیا تو کم تھا، لیکن جب لے رہے ہیں تو برکتیں ہو رہی ہیں۔ آج بھی یہی معمور ہے، وہ ان کے یہاں کھانے گھٹتے ہوں گے، ہمارے یہاں شادی ہو یا لنگر ہو، بھیڑ چاہے جتنی ہو، ہم فاتحہ کر کے کھانے اب تقسیم کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہماری محفلوں میں کھانے گھٹا نہیں کرتے ہیں۔ یہ غزوہ تبوک کے اس عمل کی برکت ہے، یہ بدعت نہیں ہے بلکہ یہ مصطفیٰ کی سنت ہے۔ اب آپ لوگ خوب فاتحہ کیجئے اور خوب برکتیں لوٹیے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو میں اپنے ٹاپک کی طرف آتا ہوں کہ اس میں سب سے زیادہ جو چیزیں تھی وہ کھجور کی گٹھلیاں تھی۔ اس پر محدثین نے باقاعدہ گفتگو کی ہے کہ آخر توشہ لے کر کے لوگ جاتے ہیں، کھانے کا سامان، یہ گٹھلیاں تو پھینکنے کی چیز ہے، صحابہ نے اس کو اپنے پاس رکھا کی حفاظت ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، وہ مفلسی کا دور تھا، اس لیے رکھ لیا کرتے تھے کہ جب زیادہ سفر ختم ہو جائے گا تو ان گٹھلیوں کو بھگو کر کے جو اس میں سے جوس نکلے گا، تھوڑی بہت غذائیت ہوگی، تھوڑی بہت مٹھاس ہوگی، اس سے صبر کر لیا کریں گے، پیٹ تو اس سے نہیں بھرتا ہے۔ وہ دور ایسی مفلسی کا، اور تم تلاش کرو اس میں جھنڈیاں، وہ دور جو تھا، ایک صحابی ہے، انہوں نے اپنا گھر پکا بنایا تھا، آقا کا ادھر سے گزر ہوتا ہے تو آپ بہت سخت ناراض ہوتے ہیں اس گھر کو دیکھ کر کے۔ صحابی بہت پریشان کہ آخر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب سے پوچھا، ساتھیوں سے پوچھا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس لیے ناراض ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ آپ نے پختہ گھر بنایا ہے۔ وہ صحابی آتے ہیں، یہ نہیں سوچتے ہیں کہ یہ مال ضائع کرنا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ مصطفیٰ کی محبت کی دلیل ہے۔ آج اگر ہم جائز چیزوں میں مصطفیٰ کے اوصاف بیان کرنے میں اپنا پیسہ خرچ کرتے ہیں تو اس وقت لوگوں کو بیٹیوں کی شادیاں یاد آ جاتی ہیں، اس وقت انہیں غریبوں کے سر پر روپٹے ڈالنے کی باتیں یاد آ جاتی ہیں۔ اب آئیے صحابی کا عمل دیکھیے کہ ایک صحابی جب ان سے آقا ناراض ہوتے ہیں تو وہ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ہمارا مال کتنا ضائع ہو جائے گا، مال جائے تو جائے، جان جائے تو جائے، لیکن آقا ناراض نہ ہو۔ وہ صحابی آتے ہیں اور اپنے گھر کو ڈھا دیتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، سرکار کی آمد، مرحبا، سرکار کی آمد، مرحبا، مسلک اعلی حضرت، زندہ باد، مسلک اعلی حضرت، زندہ باد۔ پیچھے کا خاموش مسلمان۔ اس دور میں آپ جھنڈیاں تلاش کریں جس دور میں مسجدوں کو پکی بنوانے پر فتویٰ رہا بہت دنوں تک کہ مسجدیں پکی نہیں بن سکتی ہیں، اور وہ لوگ اعتراض کرتے ہیں جن کے 3 منزلیں کی عمارتیں بنی ہوئی ہیں پکی، ایک وقت میں 10 ڈشیں کھاتے ہیں۔ جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے جھنڈیاں نہیں لگائی تھی